अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुस्सुलूस 13 मुहर्रम 1445 हिजरी। आज मंगल का दिन है, अगस्त की 1 तारीख 2023। इंशाल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे अनकबूत आयत नंबर 14 से शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलक़द अरसलना नूहन, और तहक़ीक़ हमने भेजा नूह अलैहिस्सलाम को, इला क़ौमिही, इसकी कौम की तरफ। फलबिसा फ़ीहिम, पस वो रहे उनके दरमियान में, अल्फ़ सनतिन, 1000 साल, इल्ला ख़म्सीना आमन, मगर उसमें से 50 साल कम, यानी 950 साल। फ़अख़ज़हुम तूफ़ान, बस उन्हें पकड़ लिया तूफान ने, वहुम ज़ालिमून, और वो थे जालिम। तहक़ीक़ हमने जो है सो नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा, तो वो उनकी कौम के दरमियान में 950 साल तक रहे, और उसके बाद आखिरकार में तूफान ने उनको आ पकड़ा, क्योंकि वो थे ही जालिम लोग। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम का मुख्तसर सा वाक़या बयान कर रहे हैं कि नूह अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने उनके कौम में भेजा, तो वो 950 साल तक उनके दरमियान में थे। और ये 950 साल तक, जैसे कि तफसीर वगैरह में बात आती है, वो उनकी तबलीग की उम्र है। उसके अलावा उनकी उम्र इससे और ज़्यादा थी होगी, यानी शुरुआत में मिसाल के तौर पे जैसे अक्सर अंबिया को 40 साल में जाकर नबूवत मिलती है, तो हो सकता है शुरू में 40 साल में उनको नबूवत मिली हो, फिर उसके बाद 950 साल तक वो अपनी कौम के अंदर खिदमत, उनको तबलीग करते रहे, उनको दावत करते रहे। तो अंदाज़ा करें कि उस ज़माने में लोगों की उम्रें कितनी ज़्यादा लंबी लंबी हुआ करती थी। और 950 साल, यानी आज कोई इंसान 90-75 साल तक, 95 साल तक भी नहीं गुजर पहुंच सकता है, ये तो 950 साल की बात है। तो वहां पर 950 साल तक नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान में वाज और नसीहत करते रहे, तबलीग करते रहे। इसके बावजूद भी क्या हुआ, हाल क्या हुआ कि ज्यादा से ज्यादा 70 या 80 लोगों से ज्यादा लोग ईमान नहीं ले आए। जैसे कि उनकी कश्ती में जो सवार हुए थे, उनके बारे में यही आता है कि 70-80 लोग ही थे। तो इतनी ज्यादा, इतनी उम्र गुजारने के बाद, इतनी कोशिश करने के बावजूद भी लोग, सिर्फ इतने थोड़े लोग उनके ऊपर ईमान ले आए थे। तो यहाँ पर जो सो 2-3 चीजों का पता चल रहा है। एक तो ये कि उस जमाने में लोगों की कितनी लंबी उम्र हुआ करती थी, और ये कि नूह अलैहिस्सलाम पूरे 950 साल तक अपनी कौम में दावत का काम करते रहे, दीन की तबलीग करते रहे। उसके बावजूद भी एंड रिजल्ट क्या है, इतना। तो अब इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि नूह अलैहिस्सलाम ने नौज़ुबिल्लाह कुछ कमी की हो, या कोई नहीं। उस जमाने के पहली कौमें इतनी ज्यादा जालिम और जो सरकश थी। और जैसे कि अंबिया के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, कल क़यामत में अंबिया अपने अपने उम्मतों के साथ आएंगे, तो वहां पर बहुत सारे ऐसे नबी और रसूल होंगे जिनके पीछे कोई चलने वाला ही नहीं होगा। मतलब क्या है कि दुनिया में उन्होंने दीन का काम किया, दीन की तबलीग किया, लेकिन कोई उनकी बात को माना ही नहीं था। तो उन्होंने अपनी जिम्मेदारी को निभा दिया था, लेकिन उनकी कौम इतनी ज्यादा जालिम थी कि वो जो सो हक को नहीं कबूल करती थी। तो यहाँ पर भी जो सो हम और आपको भी न, जैसे अल्लाह ताला ने अंबिया को भी यही कहा कि तुम्हारी जिम्मेदारी तबलीग करना है, तुम्हारी जिम्मेदारी दीन को पहुंचा देना है। कौन कबूल करता, कौन नहीं कबूल करता, ये तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, ये तो अल्लाह की जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि कौन कबूल करता है, नहीं करता है। आज हमारे लिए भी यही बात है कि हमको काम करना है, दीन का काम करना है, दीन की तबलीग करना है, लोगों तक हक बात को पहुंचा देना है। लोग कबूल करते नहीं करते ये हमारे मसला नहीं है, ये अल्लाह का मसला है। अल्लाह ताला जिसको चाहता है हिदायत देता है, जिसको नहीं चाहता उसको हिदायत नहीं देता। हमारी जिम्मेदारी सिर्फ पहुंचा देना है, और जब हम अपनी जिम्मेदारी को पूरी करेंगे, तो अल्लाह ताला हमको बरी जिम्मा कर देगा, और कल क़यामत में उसका बेहतरीन अजर देगा। तो रिजल्ट को नहीं देखना है, सिर्फ हमको अपना काम करते रहना है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आखिरकार उस कौम को जो सो तूफान आकर घिर लिया, क्योंकि वो जालिम थे। फ़अंजयना हो, पस हमने उसे नजात दे दिया, व अस्हाब सफीनती, और कश्ती वालों को, वजालनाहा, और बना दिया हमने इसको, आयतन लिल आलमीन, एक निशानी तमाम जहान वालों के लिए।
اب اللہ تعالیٰ مختصر طور پر 2 آیتوں میں اس کا ذکر کر دے رہے ہیں کہ ہم نے نوح علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ جو کشتی میں سوار تھے ان کو تو نجات دے دیا، اور جو سو اس تمام واقعے کو ہم نے ایک بہت بڑی نشانی بنا دیا تمام جہان کے لوگوں کے لیے۔ تو کیا ہوا، جیسے کہ 950 سال تک نوح علیہ السلام دین کی خدمت کرتے رہے، دین کی تبلیغ کرتے رہے، لیکن لوگ ماننے کو تیار نہیں تھے۔ آخر کار نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ میری مدد فرما، یہ لوگ میرے کچھ پر ایمان نہیں لے آتے ہیں۔ تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ٹھیک ہے، آپ ایک کشتی بنائیے، اور اس کشتی میں جب وہ بن جائے تو اس میں تمام جو آپ کے لوگ جو آپ پر ایمان لے آئے ہیں ان کو جمع کر لیجئے، اور اس کے علاوہ چرند اور پرند اور حیوانات وغیرہ میں سے بھی ایک ایک جوڑا ان کا لے لیجئے اور ان تمام کو کشتی میں سوار کر لیجئے۔ تو اللہ کے حکم کے مطابق نوح علیہ السلام ایسا ہی کیے، اور اس کے بعد میں زور کی بارشیں ہوئی اور زمین سے پانی ابلنے لگا، اور جو سو آسمان سے بارش ہونے لگی، اور طوفان دیکھتے ہی دیکھتے اس میں ساری کی ساری قوم غرق ہو گئی، یہاں تک کہ ان کا اپنا بیٹا تک جو سو سگا بیٹا تھا وہ بھی ان کی آنکھوں کے سامنے ہی غرق ہو گیا۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں کہ طوفان نے آ کر انہیں گھیر لیا، اور ہم نے جو سو نوح علیہ السلام کو اور ان کے ساتھ جو کشتی میں سوار تھے ان کو تو بچا لیا، اور اس تمام واقعے کو جو سو ایک عبرت کی چیز اور ایک نشانی بنا کر تمام جہان والوں کے لیے باقی چھوڑ دیا۔ وہ ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام، اس قال لقومہ، جب انہوں نے کہا اپنے قوم سے، اعبدوا اللہ، تم عبادت کرو اللہ کی، واتقوہ، اور اسی سے ڈرتے رہو، ذالکم خیر لکم، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو۔ اب یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ مختصر بیان کیا جا رہا ہے، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اللہ کی عبادت کرو اور اسی سے ڈرتے رہو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، اور اگر تم جانتے ہو، انما تعبدون، اس کے سوا نہیں کہ تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ اوثانا، اللہ کے علاوہ بتوں کی، وتخلقون افکن، اور تم جھوٹ باندھتے ہو، جھوٹ گھڑتے ہو، ان الذین، بے شک جو لوگ، تعبدون، عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، لا یملک لکم رزقا، وہ نہیں اختیار رکھتے تمہارے لیے رزق کا، فابتغوا عند اللہ رزقا، پس تم تلاش کرو اللہ کے پاس رزق کو، وعبدوہ، اور اسی کی عبادت کرو، واشکروا لہ، اور اسی کے لیے شکر گزاری کرو، الیہ ترجعون، اور اسی کے طرف تمام کو لوٹ کر جانا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کی طرف بھیجا تو ان کی قوم کا بھی معاملہ یہی تھا کہ وہ تمام شرک کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کے خود والد جو تھے وہ بھی مشرک تھے، اور وہ بتوں کو بنایا کرتے تھے اور بتوں کو بنا کر بیچا کرتے تھے۔ تو اب یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو تبلیغ کرتے ہوئے کہا کہ تم اللہ کے سوا جن کی بھی تم عبادت کرتے ہو، یعنی تم بتوں کی عبادت کرتے ہو، یعنی اللہ کے سوا تم بتوں کی عبادت کرتے ہو، اور تم جھوٹ باندھتے ہو، اور یہ کہ جو سو بے شک جو لوگ عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ، وہ جو سو آپ کے لیے اس رزق کے مالک نہیں ہیں، آپ کے رزق کے اختیار وہ ان کے پاس نہیں ہے، جبکہ اللہ کے پاس رزق کا اختیار ہے۔ تم کو چاہیے کہ تم اللہ ہی سے رزق کو طلب کرو، اور اسی کی عبادت کرو، اور اسی کے لیے شکر گزاری کرو، اور اسی کے طرف تم تمام کو لوٹ کر جانا ہے۔ تو یہاں پر جو بات ہو رہی ہے، جیسے کہ ہم جانتے ہیں، میں نے کہا نا کہ ابراہیم علیہ السلام کے خود والد بت بناتے تھے اور بتوں کو بیچا کرتے تھے، اور ان کی تمام قوم جو سو بتوں کی عبادت کیا کرتی تھی۔ تو وہی بات کو ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ جو تم اللہ کے سوا بتوں کی عبادت کرتے ہو، تو در حقیقت میں یہ ایک بہت بڑا جھوٹ ہے، تہمت ہے، بہتان ہے۔ مطلب کیا ہے کہ ان بتوں کو تم یہ سمجھتے ہو کہ ان کے اندر کوئی خاصیت ہے، وہ تمہاری مشکلوں کو دور کرتے ہیں، تم کو رزق عطا کرتے ہیں، تمہاری بیماریوں کو دور کرتے ہیں۔ تو یہ سارا کا سارا جو تمہاری سوچ ہے، یہ عقیدہ ہے، یہ جھوٹ ہے، اور یہ کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، در حقیقت میں ان کے اختیار میں، ان کے ملکیت میں تمہارا رزق نہیں ہے، ان کے پاس رزق نہیں ہے،
अल्लाह के पास रिस्क है, तुम अल्लाह से रिस्क को तलब करो। देखें उस जमाने में भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम जब बुतों की इबादत करती थी तो जाहिर बात है कि जैसे कि यहाँ से साबित हो रहा है कि वो ये उम्मीद करते थे, जिन बुतों की इबादत करते थे, कि वो बुत हमको रिस्क देंगे, हमको मुसीबतों से दूर करेंगे, हमारी मसलों को हल करेंगे, हमको जो सब बीमारों को शिफा देंगे, इस तरीके का मामला किया करते थे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं कि उनके पास, उनके इख्तियार में नहीं है तुम्हारा रिस्क, बल्कि अल्लाह के इख्तियार में है, और तुम अल्लाह से रिस्क को तलब करो। लेकिन आज मुसलमानों का हाल भी देख लें, अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के साथ कहीं पर जो या गौस अल मदद कह रहे हैं, या गरीब नवाज कह रहे हैं, या फलां या गौस और या ख्वाजा, इस तरीके के निदाएं लगाते हैं। बल्कि खवालियों वगैरह में तो जालिमों ने इस तरीके से कह दिया कि जो कोई दुनिया में है सब कुछ जो सो गौस के दामन से और गौस के दरबार से मिलता है, और इस तरीके से कि हर कोई खा रहा है, यहाँ से हर एक को रिस्क मिल रहा है, यहाँ से लोग झोलियां भर भर के जाते हैं, कोई यहाँ पर झोली खाली नहीं जाता। इस तरीके के अकीदे रख के ये क्या है, ये शिरक है। जैसे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को कह रहे हैं कि जिनको ये तुम इबादत करते हो वो तुम्हारे रिस्क के इख्तियार नहीं रखते हैं, अल्लाह ताला रिस्क का इख्तियार रखता है, अल्लाह से तुम ये रिस्क को तलब करो। तो आज हमको क्या फार्मूला चेंज हो गया है? हरगिज़ नहीं। उस जमाने में भी सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में था रिस्क, आज भी है, क़यामत तक भी अल्लाह ही के इख्तियार में है। अल्लाह ताला ने किसी को ये इख्तियार नहीं दिया है कि ठीक है फलां मेरा बुजुर्ग है, फलां मेरा वली है तो उसको मैं कुछ इख्तियारात दे दूंगा, फलां मेरा रसूल है, फलां नबी है तो उसको मैं कुछ इख्तियारात दे दूंगा। हरगिज़ नहीं। अगर ऐसा होता तो यकीनन अल्लाह ताला उस बात को कुरान में कह देता, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको बता देते कि फलां के अगर तुमको फलां मुसीबत है तो फलां से भी मांग सकते हो, फलां से रिस्क अगर तुमको तलब करना है तो फलां बुजुर्ग फलां वली से मांग सकते हो, इस तरीके से। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और पहली कौमों के अंदर भी यही कुछ बीमारी थी, यही कुछ गुनाह था, जिसके वजह से उन तमाम के लोगों ने भी, उनके तमाम के अंबिया और रसूलों ने भी उनकी कौम को यही डराया कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करो। लेकिन अफसोस की बात है, इतने सारे अंबिया के वाक़यात और किस्से अल्लाह ताला ने जब कुरान में बयान कर दिया, हम सुन लेते हैं। अब मुसीबत तो ये है कि मुसलमानों की अक्सरियत जो है वो कुरान को पढ़ती ही नहीं है, और उनमें से जो पढ़ते भी हैं वो सिर्फ तोता रटे जैसा, और तोते और या यानी तो टेप रिकॉर्डर की तरह, या एक जैसे सीडी पर जो प्ले हो रहा है उस तरीके से टर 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 पढ़ ले रहे हैं। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या लिखा हुआ है उसमें, क्या नहीं। तो जब सिर्फ सबसे पहले पढ़ते नहीं, और पढ़ते हैं तो समझते नहीं, तो जब समझेंगे नहीं तो फिर सुधरेंगे कैसे? तो आज हमको ये जिम्मेदारी है कि कुरान को समझना है, और ये तमाम पहले वाक़यात, पहले अंबिया के वाक़यात को अल्लाह जो बयान कर रहा है सिर्फ इस वजह से कि देखो पहली कौमों ने ये गुनाह किया था तो तुम इस तरीके का गुनाह नहीं करना। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी कौम को कह रहे हैं कि इन बुतों के पास रिस्क का इख्तियार नहीं है, अल्लाह के पास रिस्क का इख्तियार है, तुम उसी से रिस्क मांगो, उसी की इबादत करो, उसके लिए शुक्र अदा करो। तो ये बात जब हम समझेंगे, कुरान में पढ़ेंगे ये आयतों को और इसको समझेंगे, तभी तो जाकर फिर हमारे कौम के अंदर जो लोग ये गुमराही में पड़े हुए हैं उनके अंदर से सबसे पहले अगर हमारे अंदर वो गुमराही है तो हमको उसको निकालना है। और अगर हम अल्हम्दुलिल्लाह उससे बचे हुए हैं तो अब हमारी जिम्मेदारी ये है कि आगे हमारे रिश्तेदारों में, हमारे दोस्त अहबाब में, हमारे महलों में जहाँ कहीं भी कोई इस तरीके की गलत अकीदा रखता है या गलत अमल करता है तो उनको बचाना हमारी जिम्मेदारी है। तो यहाँ पर जो सो इब्राहिम अलैहिस्सलाम यही कर रहे हैं कि अल्लाह ही की इबादत करो, उसी के लिए शुक्रगुजारी करो। अब इबादत के बाद शुक्रगुजारी ये भी एक बहुत बड़ी हथियार है, और बहुत बड़ा एक फन है, या बहुत बड़ा एक ऐसा अमल है जिसके जरिए से जब इंसान शुक्रगुजारी करता है तो अल्लाह ताला और उससे राजी होता है। यानी जो कुछ नेमत अल्लाह ने उसको दे रखा है उस पर अगर वो अल्लाह का शुक्र गुजारी करता है तो अल्लाह ताला उसमें और बरकत अता फरमाएगा और इजाफा करेगा। और अगर उसके बरखिलाफ में अल्लाह ने जो दे रखा है उसको इंसान उसकी एक्नॉलेज ना करे, उसके बारे में उसकी अहमियत ना जाने, और जो नहीं है उसके बारे में वावेला करते रहे, नाशुक्री के अल्फाज करते रहे, और जो अल्लाह ने दे रखा है उस पर शुक्र ना करे, तो अल्लाह ताला ऐसे नाशुक्रों को पसंद नहीं करता, और अल्लाह ताला जो दे रखा है वो भी छीनने पर कादिर है। तो अब इंसानों की अपनी ही भलाई के लिए अपना ही फायदा इसी में है कि जो कुछ अल्लाह ने दे रखा है उस पर शुक्र अदा करें। हाँ, जो नहीं है
وہ اللہ سے مانگ سکتے ہیں، مانگنے سے روکا نہیں اللہ تعالیٰ نے۔ جو کچھ آپ کو نہیں ہے، جو آپ کی خواہش ہے، جو آپ کو ضرورت ہے، وہ مانگے اور مانگے اور مانگے، جتنا مانگے اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے۔ صرف ایک اللہ کی ذات وہ ہے جس سے مانگنے پر وہ خوش ہوتی ہے اور نہیں مانگنے پر ناراض ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی مخلوقات ہیں، چاہے جو کتنا سخی بھی ہوگا، جیسے حاتم طائی کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بہت زیادہ سخی تھے، اس کے باوجود وہ ہو یا جو کوئی بھی ہوگا انسان میں دنیا میں، اس سے ایک بار مانگیں گے دے دے گا، دو بار مانگیں گے دے دے گا، تیسری بار وہ ناراض ہوگا، چوتھی بار ہو سکتا آپ کو گھر سے دفع کر دے گا، بولے گا کہ بھاگو یہاں سے، کیا تم میرے پاس سلسلہ یہ لگا کے رکھے۔ تو دنیا میں جو بھی مخلوقات ہے، سب سے پہلے تو ان کے پاس سب کچھ اختیارات نہیں ہے، ان کے اختیار میں بہت ہی تھوڑی سی چیزیں ہیں، لیکن اللہ کے اختیار میں تو ساری کی ساری ملکیت ہے۔ تو کیوں نہ پھر ہم اس سے مانگے جس کے پاس ہر چیز کے اختیار ہے۔ اور جب انسان کو جو کچھ اللہ نے دے رکھا ہے اس پر شکر گزاری کرے گا انسان اور اللہ سے مانگے گا، تو اللہ تعالیٰ تو اس کو دینے پر قادر ہے۔ اور جب بندے اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور ہر اپنے بندے کو دیتا ہے، اپنے فرما بردار بندے کو بھی دیتا ہے، نافرمان کو بھی دیتا ہے، سب کو دیتا ہے۔ دینے کا طریقہ اور ہوتا ہے۔ اور اگر کبھی اس طریقے سے ہماری جو سوچ بنی ہوئی ہے کہ ہم تو بڑے بہت گناہگار ہیں، ہم جو سو ناشکرے ہیں اور ہم گناہگار ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم کو عطا نہیں کرتا، ہماری نہیں سنتا ہے، تو پھر لہٰذا لوگوں نے ایک شارٹ کٹ طریقہ نکالا کہ اس کے اولیاء اللہ بزرگان دین جو ہے ان کو ہم خوش کریں گے، ان کے طرف سامنے نظر و نیاز پیش کریں گے، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہم اللہ تک اپنی بات کو پہنچائیں گے۔ تو یہ سراسر جھوٹا اور بے بنیاد عقیدہ ہے، غلط عقیدہ ہے۔ نہ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس طریقے کا اجازت دیا ہے، نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے کی کوئی اجازت دیا ہے، بلکہ اسے سختی سے منع کیا ہے۔ اور جو خاص طور پہ جو بزرگان دین اولیاء اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے بارے میں، اور تمام جو دنیا سے جا چکے ہیں، جو مر چکے ہیں، جو وفات پا چکے ہیں، جو اپنے قبروں میں مدفون ہیں، ان کے بارے میں تو قرآن میں دو ٹوک الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہ تو سن ہی نہیں سکتے ہیں، ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ دوبارہ وہ کب اٹھائے جائیں گے، کب ان کو جو سو اللہ تعالیٰ قیامت برپا کرے گا، کب ان کو قبروں سے اٹھائے گا، کب حساب کتاب کرے گا، اس کا بھی ان کو علم نہیں ہے۔ جب وہ سن ہی نہیں سکتے ہیں تو جواب کیسے دے سکیں گے؟ جب سن ہی نہیں سکیں گے تو آپ کی بات کو آگے پیش ہی نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ جو غلط عقیدہ ہم نے بنا کے رکھا ہے، یہ بزرگان دین اولیاء اللہ کے ذریعے سے ہماری بات کو ہم اللہ تک پہنچائیں گے، یہ بے بنیاد بات ہے۔ قیامت کی صبح تک وہ آپ کی پکار کو، آپ کی چیخنے کو، آپ کے چلانے کو، ہم اگر جا کر ان کے چوکھٹوں پر جو سو ناک رگڑیں، چیخ چیخ کر جو سو وہاں پر ختم بھی ہو جائے کوئی انسان، وہ ان کی بات کو سن ہی نہیں سکتا ہے۔ تو جو انسان سن ہی نہیں سکتا ہے تو وہ پھر آگے بات کو پہنچانا اور اس طریقے کی بات تو ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ وَإِن تُكَذِّبُوا، اور اگر تم جھٹلاؤ گے، فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ، تو تحقیق جھٹلا چکے بہت ساری امتیں، من قبلکم، تم سے پہلے، وما علی الرسول، اور نہیں ہے ہمارے رسول پر، الا البلاغ المبین، مگر کھلی طور پر، واضح طور پہنچا دینا۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے مشرکین مکہ، اے کفار مکہ، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاؤ گے تو یاد رکھو کہ یہ کوئی نیا کام نہیں ہے، تم سے پہلے بھی بہت ساری قوموں نے یہی کچھ کیا ہے، انہوں نے بھی جھٹلایا ہے۔ اور رہی بات کہ ہمارے رسول کی ذمہ داری تو صرف واضح طور پر کھول کھول کر بیان کر دینا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری جو تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا کیا، اور اللہ تعالیٰ یہاں پر مشرکین مکہ کو دھمکی دے رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں کہ خبردار، اگر تم جھٹلانا چاہتے ہو نبی کو، تم جھٹلا سکتے ہو، لیکن یاد رکھو کہ تم پہلے نہیں ہے، تم سے پہلے بھی قوموں نے جھٹلایا۔ تو مطلب کیا ہے کہ جب پہلے تم سے پہلی قوموں نے جھٹلایا تو ان کے واقعات تمہارے سامنے موجود ہے، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ معاملہ کیا، جس طریقے سے ان کو ہلاک کر دیا، پوری قوم کو ہلاک و برباد کر دیا تھا۔ تو یاد رکھو کہ تم بھی بچ نہیں سکتے ہو، یہ تو اللہ کا طریقہ ہے۔ اگر تم بھی جھٹلانا چاہتے ہو تو جھٹلا لو، لیکن پھر انجام کار وہی ہو سکتا ہے جو پہلی قوموں کا ہوا ہے۔ تو اس طریقے سے لوگوں کو بتایا جا رہا ہے، اور اسی لیے جو سو پہلی قوموں کے واقعات کو ذکر کرنا اللہ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پہلی قوموں نے جس طریقے سے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، انبیاء اور رسولوں کو جھٹلایا، تو ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا، تو پھر اب اس قوم کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو سکتا ہے۔ تو اس سے لوگ عبرت حاصل کر لیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں پہلے لوگوں کے واقعات کو بیان کیا ہے۔ اولم یرو، کیا وہ نہیں دیکھتے،
कैफा युब्दिउल्लाहुल खल्क़ा, कैसे अल्लाह ताला ने इब्तिदा की, पैदाइश की, सुम्मा युईदुहु, फिर वो दोबारा उन्हें पैदा करेगा, दोबारा उनको लौटाएगा। इन्न ज़ालिका, बेशक ये, अलल्लाहि यसीर, अल्लाह पर बहुत ही आसान है। क्या वो नहीं देखते, क्या लोग नहीं देखते कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने इब्तिदा की है, अपने खल्क़ यानी अपने बंदों की पैदाइश की इब्तिदा की है, यानी अपने खिलकत की जो सो पैदाइश की इब्तिदा की है, फिर दोबारा वो उन्हें जिंदा करेगा, दोबारा उनको लौटाएगा। और ये अल्लाह पर तो बहुत ही आसान है। यानी क्या लोग नहीं देखते दुनिया में कि इससे पहले, यानी मुशरिकीन मक्का के सामने जब ये कुरान नाजिल हो रहा था, तो क्या उन्होंने नहीं देखा कि इससे पहले कितनी कौमों को अल्लाह ताला ने हलाक व बर्बाद कर दिया, कितनी ही कौमों को अल्लाह ताला ने पैदा किया, फिर उसके बाद जब वो ईमान नहीं ले आते थे तो उनको हलाक व बर्बाद कर दिया, फिर उसके बाद एक नई कौम को ले आया। तो ये सिलसिला चल रहा है। और जो लोगों को हलाक कर देता है, क़यामत के बाद दोबारा उनको दोबारा जिंदा करने पर भी अल्लाह ताला कादिर है और उनको दोबारा जिंदा करेगा। तो इस तरीके से अल्लाह ताला, और ख़ास तौर पे कौम नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर जब अजाब आया, तूफान आया, तो जितने लोग कश्ती में जो सो बैठे थे उतने तो बच गए, बाकी के पूरों को हलाक कर दिया गया। तो अब जो कश्ती में जितने लोग 70-80 जिसे कहा जाता है बैठे थे, उनके जरिए से दोबारा फिर अल्लाह ताला ने दुनिया को बसाया है। एक तो आदम अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए, उसके बाद उनकी औलाद को पैदा किया और उनको फैलाया। उसके बाद जब नूह अलैहिस्सलाम के वक्त में जब अजाब आया तो पूरे लोगों को हलाक कर दिया गया सिवाय उन चंद लोगों के। फिर उन चंद लोगों के जरिए से अल्लाह ताला ने दुनिया को बसाया। फिर उसके बाद भी वो एक एक कौम को हलाक करता रहा, उनमें से उसके बाद दूसरी कौम आती रही। तो ये एक सारा का सारा ये निज़ाम है, ये अल्लाह के तरफ से है। और अल्लाह ताला इन तमाम को दोबारा क़यामत के दिन जिंदा करेगा। जब अल्लाह ताला हिसाब किताब लेना है वहां पर जिंदा करेगा और उन तमाम से हिसाब किताब लेगा। और ये सब कुछ अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है, ये कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है। खुल, कह दीजिए, सीरो फिल अर्जी, चलो फिरो जमीन में, फंजुर, फिर देखो तो सही, कैफा बदा अल खल्का, कैसे इब्तिदा की गई है पैदाइश की, सुम्मल्लाहु युनशीहु, फिर अल्लाह ताला उठाएगा उन्हें, नशअतल आखिरता, दोबारा उठाए जाना। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पर कुदरत रखता है। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए कि जमीन में, ए लोगो चलो, जमीन में चलो फिरो और देखो तो सही कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने पैदाइश को, अपनी खिलकत को किस तरीके से पैदा किया है। और उसके बाद में वो दोबारा उनको एक दोबारा और नई खिलकत के तौर पर और नई पैदाइश के तौर पर उन्हें दोबारा जिंदा करेगा। और ये सब कुछ जो सो अल्लाह ताला हर चीज पर खादिर है। यानी ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ताला इस पर खादिर भी है और ये अल्लाह पर बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला अपनी जो सो कुदरत की जो कुछ नमूने हैं उसको यहाँ पर जिक्र कर रहा है, ताकि लोग डर जाएं, समझ जाएं और एहसास कर लें कि देखो, जिन बुतों की हम इबादत करते हैं, जिनको हम खुदा के बराबर समझते हैं, जिनको हम जो सो कुछ अल्लाह के इख्तियारात समझते हैं, ना तो उन्होंने किसी को पैदा किया है, और उनको पैदा करना तो दूर, उनको तो खुद लोगों ने अपने हाथों से बनाया है। और वो ना सुन सकते हैं, ना वो देख सकते हैं, ना हमारी बात को सुन सकते हैं, ना हमारी कोई मुसीबत को वो हल कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो कमजोर है, क्या वो अल्लाह के बराबर हो सकते हैं? वो अल्लाह जिसने इब्तिदा से लोगों को पैदा किया, जबकि कोई उनका नमूना नहीं था, वहां से उनको इब्तिदा किया, फिर उनको मौत देगा और कितनों को ही मौत दे चुका है, और उसके बाद फिर क़यामत के वक्त में दोबारा उनको जिंदा करेगा। तो ये सब कुछ तो अल्लाह के इख्तियार में है, लेकिन जिनकी तुम इबादत करते हो उनके इख्तियार में तो इनमें से कुछ भी नहीं है। तो फिर तुम किस तरीके से उनकी इबादत करते हो, अल्लाह को छोड़कर या अल्लाह के साथ? तो ये सारी के सारी चीजें अल्लाह ताला इंसानों को गौर व फिक्र करने के लिए बता रहा है, ताकि लोग अपनी बात को समझ जाएं और एक अल्लाह की इबादत पर आ जाएं और अल्लाह के साथ शिर्क करने से बाज आ जाएं। यहीं पर रुकते हैं हम, और क्योंकि यहाँ पर मगरिब का नमाज का वक्त करीब आ रहा है, मैं साथियों से गुजारिश किया था कि कल भी जो सो वक्त पे अगर ज्वाइन करेंगे तो हम ज़्यादा देर क्लास कर सकेंगे, वरना तो जो सो इसी तरीके से मुख्तसर करनी पड़ेगी। इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को जो सो वक्त की पाबंदी की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।